औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्हम्दुलिल्लाह अला अरबियतुल तालिबीन अल मुस्तफ़ा सानी। दूसरा हिस्सा हमारा जारी सारी था अल वहदतुस साबियतुस 7वां यूनिट, उसके अंदर अद-दर्सुल अव्वल पहला सबक अत-तसव्वुक खरीद और फरोख्त शॉपिंग के बारे में ये हमारा कंटिन्यू था। तो इसकी हमने टोटल 7 मशक़ें हमने मुकम्मल कर ली थी पिछले लेक्चर के अंदर। अगर आपने पिछला लेक्चर अभी तक समाअत नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में मुकम्मल प्लेलिस्ट मौजूद है अल मुस्तफ़ा सानी की, वहाँ से जाकर आप समाअत कर सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने आज की तमरीन की तरफ। अत-तदरीबुस सामिनु 8वीं मशक़। तो सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं हमारी यूट्यूब चैनल शाज़िबा तारीख पर। अगर आप इस चैनल पर नहीं हैं या पहले से मौजूद हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले लेक्चर आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। और आपको बताते चले कि अरबी तालिबीन अल मुस्तफ़ा अव्वल सानी सालिस राबे के तमाम लेक्चर्स यूट्यूब पर अपलोड कर दिए गए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, मुकम्मल प्लेलिस्ट को वहाँ से जाकर आप समाअत कर सकते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत-तदरीबुस सामिनु 8वीं मशक़। अजिब अनिल अस्इलति अला गरारिल मिसाल ताली। दर्ज झैल नमूना मिसाल के मुताबिक सवालों के जवाब दें। हल तुरीदु अन तज़हबा इला सूकी। हल तुरीदु अन तज़हबा इला सूकी, क्या आप चाहते हैं, अन तज़हबा ये कि आप जाएं, इला सूकी बाजार की तरफ, क्या आप चाहते हैं कि आप बाजार जाएं। तो आगे जवाब है नअम उरीदु अन अज़हबा इला सूकी, जी हाँ मैं चाहता हूं कि मैं बाजार जाऊं। तो इस मिसाल को देखकर आप यूं समझ सकते हैं कि उन्होंने पूछना है क्या आप चाहते हैं कि आप जो है वो मस्जिद जाएं, तो जी हाँ मैं चाहता हूं मैं मस्जिद जाऊं। क्या आप चाहते हैं कि आप ये करें, जी हाँ मैं चाहता हूं मैं ये करूं। इस तरह आपने जवाब लिखने हैं। तो मिसाल देखें आप, जैसे उन्होंने दी हुई है हल तुरीदीना अन तज़हबी इलल मक्सिफी। हल तुरीदीना अन तज़हबी इलल मक्सिफी। अब यहाँ पर तुरीदीना देखें आप, वाहिद मुअन्नस हाजिर का सीगा ले आएंगे। क्या आप चाहती हैं, क्या आप चाहती हैं, अन तज़हबी ये कि आप जाएं, इलल मक्सिफी जहाँ पर खाना पीना खाते हैं, कैंटीन जो स्कूलों के अंदर होती है। तो क्या आप चाहते हैं कि आप कैंटीन की तरफ जाएं, मक्सिफ की तरफ जाएं। तो जी हाँ मैं चाहती हूँ कि मैं मक्सिफ की तरफ जाऊं, कैंटीन की तरफ जाऊं जहाँ खाना पीना खाते पीते हैं। तो इसका जवाब आएगा नअम उरीदु अन अज़हबा इलल मक्सिफी, जी हाँ मैं चाहती हूँ कि मैं खाने पीने की जगह पर जाऊं। नअम उरीदु अन अज़हबा इलल मक्सिफी। आगे चलते हैं आगे। हल तुरीदानी अन तुशाहिदा अत्तिलफिज़यूना। अत्तिलफिज़यूना कहते हैं टीवी को, टेलीविजन को। अब यहाँ पर आप देखें तुरीदानी तस्निया मुज़क्कर हाजिर का सीगा लेकर आएंगे। क्या आप दोनों चाहते हैं, अन तुशाहिदा अत्तिलफिज़यूना, क्या आप दोनों चाहते हैं कि आप दोनों जो है वो टेलीविजन देखें। तो जी हाँ हम दोनों चाहते हैं कि हम टेलीविजन देखें। नअम नुरीदु अन नुशाहिदा, नुरीदु नाम नुरीदु अन नुशाहिदन तिलफिज़यूना। आगे चलते हैं, आगे देखें, आगे जवाब सवाल दिया हुआ उन्होंने हल तुरीदूना, क्या आप चाहते हैं, अन तस्तमिऊ ये कि आप सुने, इलल अखबार अखबार। तो आगे से जवाब में हम यूं कहना है जी हाँ हम जो है वो चाहते हैं कि हम अखबार सुने। नअम नुरीदु अन नस्माइल अखबारी, जी हाँ हम चाहते हैं कि हम अखबार सुने। हल युरीदु तारिकुन अन यस्तईरन नुकूदा, क्या जो है तारिक जो है वो चाहता है, अन यस्तईरा कि वो आरियतन ले, अन नुकूदा पैसे नकद, क्या तारिक जो है वो चाहता है कि वो नकद आरियतन ले, पैसे आरियतन उधार ले। तो आगे हमने जवाब में लेकर आना जी हाँ तारिक जो है वो चाहता है कि वो आरियतन पैसे ले। तो इसका जवाब हम कुछ यूं बनाएंगे नाम जी हाँ युरीदु तारिकुन तारिक चाहता है, अन यस्तईरन नुकूदा कि ये कि वो आरियतन पैसे ले। नाम युरीदु तारिकुन अन यस्तईरन नुकूदा, ये जवाब आएगा। आगे चलते हैं, आगे सवाल दिया हुआ है हल तुरीदु मरियमु अन ताकुल तामा फिल मतआमी। हल तुरीदु मरियमु, क्या मरियम चाहती है, अन ताकुला ये कि वो खाए, अत्ताम खाने को, फिल मतआमी खाने वाली जगह से। तो क्या इसका जवाब आएगा नाम तुरीदु मरियमु, जी हाँ मरियम चाहती है, अन ताकुल तामा फिल मतआमी जी हाँ मरियम जो है वो चाहती है ये कि वो खाना खाए मतम में। आगे चलते हैं हल युरीदु वालदुका अन याखुज़ा इजाज़तन। नाम युरीदु वालदी, जी हाँ मेरे वालिद साहब चाहते हैं, अन याखुज़ा इजाज़तन। आगे
حل تريد فاطمہ ان تبيع الجوال، کیا فاطمہ جو ہے وہ چاہتی ہیں کہ وہ اپنا موبائل جو ہے وہ سیل کریں؟ تو آگے جواب لے کر آئیں گے نعم تريد فاطمہ ان تبيع الجوال، جی ہاں مریم جو ہے وہ چاہتی ہیں کہ وہ اپنا موبائل بیچیں، سیل کریں، بیع کریں۔ آگے حل تريد ان تشتري المنتجات، کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ پروڈکٹس جو ہے وہ خریدیں؟ تو جی ہاں میں چاہتا ہوں میں پروڈکٹس جو ہے وہ خریدوں۔ اس کا جواب آئے گا نعم اريد ان اشتری المنتجات، نعم اريد ان اشتری المنتجات، جی ہاں میں چاہتا ہوں میں جو ہے وہ پروڈکٹس خریدوں۔ تو یہ ہماری 8ویں مشق کلیئر ہو چکی ہے۔ آگے چلتے ہیں التدریب التاسع، 9ویں مشق، اجب عن الاسئلۃ کما تری، سوالوں کے جواب دیں جیسے آپ نے دیکھا۔ نیچے دیکھیں مثال، حل تريد ان تذهب الى السوق، کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ بازار کی طرف جائیں؟ تو نعم تعال نذهب معا، جی ہاں چلیں ہم اکٹھے چلتے ہیں، سارے ہم جو ہے ساتھ چلتے ہیں۔ حل تريدين ان تذهبي الى المقصف، اب مؤنث کے لیے، کیا آپ چاہتی ہیں کہ آپ جو ہے وہ مقصف کی طرف جائیں؟ نعم تعالی نذهب جمعا، اوپر تعالی تھا اب یہاں تعالی ہو گیا ہے، جو ہے مؤنث حاضر معروف کا صیغہ آ گیا امر حاضر کا، تو جی ہاں چلیں ہم ساتھ چلتے ہیں۔ آگے حل تريدون ان تسافروا الى محل الملابس، کیا آپ سب چاہتے ہیں، اب جمع مذکر حاضر کا صیغہ، کیا آپ سب چاہتے ہیں کہ جو ہے آپ سب سفر کریں الى المحل الملابس، کپڑوں والی دکان کی، کپڑوں والی شاپ کی طرف، تو کیا آپ سب چاہتے ہیں کہ آپ کپڑوں والی شاپ کی طرف جائیں؟ نعم تعالو، اب جمع مذکر حاضر کا صیغہ آ گیا امر حاضر معروف سے، تو نعم تعالو نسافر، جی ہاں ہم سب اکٹھے سفر کرتے ہیں۔ تو اس مثال کی طرف سے ہمیں کچھ یوں سمجھ آ گیا ہے کہ وہ پوچھیں گے، تو انہوں نے تمرین کچھ اس طرح پوچھنی ہے، کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ مسجد کی طرف جائیں؟ جی ہاں چلیں ہم اکٹھے چلتے ہیں۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کھانا کھائیں؟ جی ہاں چلیں اکٹھے کھاتے ہیں۔ تو اس طرح انہوں نے ہم سے سوال جواب کرنے ہیں۔ نیچے دیکھیں مثال دی ہوئی ہے، حل تريد ان تتعلم اللغة العربية، تو اس کا جواب آئے گا نعم تعالی، واحد مذکر حاضر کا صیغہ تھا تو اسی طرح یہاں پہ واحد مذکر حاضر کا صیغہ آئے گا امر حاضر معروف سے، نعم تعالی تتعلم اللغة العربية معا، ساتھ کرتے ہیں، ساتھ لغت عربیہ سیکھتے ہیں۔ آگے حل تريدون ان تقاطعوا هذه البضائع، کیا آپ سب چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ بائیکاٹ کریں ان سامان کا آپ چاہتے ہیں کہ آپ بائیکاٹ کریں؟ نعم جی ہاں تعالو نقاطع، جی ہاں چلیں ہم سب اکٹھے جو ہے وہ ان کا بائیکاٹ کرتے ہیں۔ آگے حل تريد ان تتناول الفطور، حل تريد ان تتناول الفطور، اس کا جواب آئے گا نعم تعالی نتناول الفطور۔ آگے چلتے ہیں، آگے لفظ یہ ہوا ہے، حل تريدين ان تقرأي الدرس، حل تريدين ان تقرأي الدرس، کیا آپ چاہتی ہیں کہ آپ جو ہے وہ سبق پڑھیں؟ نعم تعالی نقرأ معا، نعم تعالی نقرأ معا، مؤنث کا جو ہے انہوں نے صیغہ یوز کیا تو ہم بھی مؤنث کے لے آئیں گے، نعم تعالی نقرأ معا، جی ہاں چلیں ہم اکٹھے پڑھتے ہیں۔ آگے حل تريدين حل تريد سلمى ان تتسوق، حل تريد سلمى ان تتسوق، تو اس کا جواب آئے گا نعم تعالی نتسوق معا۔ آگے حل يريد خالد ان يشتري اي شيء، کیا خالد جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ کوئی چیز خریدے؟ تو اس کا جواب آئے گا نعم تعالی نشتری معا، جی ہاں چلیں ہم اکٹھے خریدتے ہیں۔ تو آگے جو مشقیں آ رہی ہیں وہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں دیں گے۔ اگلا لیکچر جو ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن میں مکمل پلے لسٹ موجود ہے المصطفیٰ الثانی کی، وہاں سے جا کر آپ سماعت کر سکتے ہیں۔ تو اگر کسی قسم کی آپ کو سمجھ نہ آئی ہو یا میری کوئی غلطی ہوئی ہو یا اس کا PDF وغیرہ چاہیے ہو تو نیچے واٹس ایپ کا نمبر دیے گا، وہاں پر آ کر رابطہ کر لیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرا، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ مرشد شکریہ تار کا، شکریہ مرشد شکریہ تار کا، شکریہ مرشد